बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ मैं हूं सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। नाज़रीन, विकीलीक्स और RGST दो ऐसी खबरें हैं जिन्होंने आवाम के आसाब को अपने सहर में मुब्तला कर रखा है, लेकिन इसके बावजूद कई खबरें ऐसी हैं जो अपनी जगह पर अहम हैं। इख्तियारात का सूबों को मुंतकिल होना कुछ कम अहम नहीं। जी हाँ, वफाक ने 5 वजारतों के इख्तियारात सूबों को मुंतकिल कर दिए हैं और 5 मज़ीद वजारतों के इख्तियारात फरवरी में मुंतकिल करने का वादा किया है। जी अमजद साहब, पाकिस्तान जबकि एक वफाकी ममलिकत है, तो आप इस डेवलपमेंट को किस तनाजुर में देखते हैं? क्या इख्तियारात का सूबों का मुंतकिल होना अच्छा इक़दाम? देखें, ये बहुत अच्छा है। असल में ये है कि जब पाकिस्तान बना था, पाकिस्तान बनने से पहले जो बरसगीर के मुसलमान थे उनका मुतफ़िका मुतालबा ये था मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म से और भी जो हमारे फोरम्स थे, जब आइनी इस्लाहात की बातें होती थी, मिसाक लखनऊ हो, कायदे आज़म के 14 नुकात हों, उसके बाद राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो, या आपका पाकिस्तान रेजोल्यूशन हो जिसको करारदादे पाकिस्तान आप कहते हैं, कैबिनेट मिशन प्लान हो, पूरी की पूरी जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के बारे में प्रपोजल्स मुसलमानों की तरफ से आती थी, उन सब में एक कॉमन चीज़ ये थी कि सूबों को वो फेडरल सिस्टम लाना चाहते थे। अच्छा। और फेडरल सिस्टम बेसिकली क्या था? फेडरल सिस्टम ये था, उसमें होता ये है कि जो मरकज़ के पास कम इख्तियारात होते हैं, ज़्यादा जो है सूबों को दे दिए जाते हैं। तो ये स्पिरिट थी उनकी सारी डिमांड्स की। चूँकि मरकज़ में उस वक्त हुकूमत बननी थी, ज़ाहिर है जो अक्सरियत है उनकी बननी है, और वो कांग्रेस थी जो रिप्रेजेंट करती थी बुनियादी तौर पे हिंदू मेजॉरिटी को। ठीक है। तो इसलिए मुसलमानों को ये खतरा था कि अगर ये इख्तियारात ज़्यादा, अगर एक यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है तो उसमें मरकज़ के पास ज़्यादा इख्तियारात होते हैं, सूबे तो रह जाएंगे। और 5 सूबे ऐसे थे कम अज़ कम जिनमें मुसलमानों की अक्सरियत हो सकती थी। ठीक है। अगर वो, यानी 11 सूबों में टोटल जो उस वक्त थे 5 सूबे, तो अगर उन 5 सूबों के पास इख्तियारात नहीं है तो जाहिर है कि उन वहाँ पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स तो बेमैनी हो जाती हैं। तो इसलिए उनकी ये 63 वर्ष पुराना ख्वाब हुआ ना। देखें, ये उससे भी पुराना ख्वाब है, ये 63 वर्ष नहीं है, ये कोई 90 साल पुराना ख्वाब है। लेकिन जब पाकिस्तान बना तो हुआ ये कि जो पाकिस्तान की खालिक जमात थी मुस्लिम लीग, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी, बाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग बन गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने ऑल टूगेदर, कह लें कि एक बिल्कुल ऑल टूगेदर डिफरेंट यू टर्न लिया और वो प्रो सेंटर हो गई। ठीक है। और जो मुख्तलिफ और पार्टीज थी जो इसी में से निकली, या जो पहले पार्टी जैसे कांग्रेस से निकली, अगर जो अब अवामी नेशनल पार्टी है, बेसिकली ये इसकी आप कह लें ओरिजिन जो था वो कांग्रेस की ये अलाइड एक पार्टी थी, ये लोग थे। सिमिलरली जो और नेशनलिस्ट पार्टीज थी, बलोचिस्तान में बनी, सिंध में बनी, या पंजाब में भी किसी हद तक कुछ जो समझदार लोग थे ये कहते थे कि आप सूबों को इख्तियारात मुंतकिल करें। उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान आपके साथ था, उनका सबसे बड़ा मुतालबा ये था। अवामी मुस्लिम लीग जब बनी, मुस्लिम लीग से निकल के अवामी लीग जिसको कहा गया, अवामी लीग की सबसे बड़ी डिमांड ये थी, सबसे पहले ईस्ट पाकिस्तान में उर्दू लैंग्वेज के ऊपर मसला बना, फिर आगे चलते चलते वो इन चीज़ों के ऊपर भी आ गया कि कौन सा सिस्टम ऑफ गवर्नेंस होना चाहिए, पाकिस्तान को किस तरह की स्टेट होना चाहिए, फेड यूनिट होना चाहिए, एक यहाँ पे वहादानी तर्ज हुकूमत होना चाहिए या फेडरल होना चाहिए, जो आपकी गवर्नमेंट है वो फेडरल होनी चाहिए, या वो उसमें पार्लिमानी होनी चाहिए आपकी गवर्नमेंट, या सदारती होनी चाहिए। ठीक है। और जो स्टेट है वो फेडरल होनी चाहिए या यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पे होनी चाहिए। ये इश्यूज थे जो जब कॉन्स्टिट्यूशन आपका 47 से चलते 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 56 में आके कॉन्स्टिट्यूशन एक बना, ठीक है, उसकी डिले की, उसके पीछे रीजन ये थी कि सूबों के और मरकज के आपस में इख्तियारात तय नहीं होते थे कि किस तरह के इख्तियारात सूबों के पास हों, किस तरह के मरकज के पास हों, कौन कौन सी। उसमें 3-4 चीजें होती हैं। एक तो ये होता है सर्विसेज में नुमाइंदगी कैसे हो, फिर ये होता है कि जो वफाक के अदारे हैं, जो इलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस हैं, असेंबलियां हैं, उनमें नुमाइंदगी कैसे हो, इस तरह नुमाइंदगी हो कि ये ना हो कि एक सूबा उसकी ज्यादा आबादी है तो वो तो उसकी वहां पे रिप्रेजेंटेशन ज्यादा होगी तो अपनी मर्जी के फैसले करेंगे। जो छोटे सूबे उनकी रिजर्वेशन होती हैं कि आप कुछ ऐसे मैयर्स उसमें ले लें। ये और ये पाकिस्तान बनने से पहले मुस्लिम लीग ये कहती थी, मुस्लिम लीग जो कहती थी एडवोकेट, कायदे आज़म के 14 पॉइंट्स में जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए वो एडवोकेट एंड इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, यानी मुनासिब और मौसर। ये नहीं था कि पॉपुलेशन के हिसाब से नुमाइंदगी हो, बल्कि ये था कि मुनासिब और मौसर, और ये ऐसी कि जिसमें जो मेजॉरिटी है वो अपनी मर्जी की कानून साजी ना कर सके, जिसमें यह भी था कि जो मुसलमान नुमाइंदे होंगे या किसी भी माइनॉरिटी के नुमाइंदे होंगे उनका 3/4 जो है 3/4 वो अगर सपोर्ट करते हैं किसी भी आईनी बिल को तो तब वो पास होगा, अदरवाइज नहीं होगा। उनके बारे में अगर कोई लेजिस्लेशन होती है
تو یہی چیزیں بعد میں جو ہے وہ نہیں کی گئی. بعد میں مسلم لیگ نے بالکل ایک ڈیفرنٹ سٹینڈ لے لیا, وہ پرو سینٹر ہو گئی, اور باقی جو اور پارٹیاں جب بنتی گئیں تو وہ یہ باتیں کرتی, وہ ان کی یہ ڈیمانڈ تھی, وہ یہ کہتی تھی کہ نہیں ایسے نہیں ہونا چاہیے, آپ کو یونٹس کو جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں آپ کے ان کو امپاور کرنا چاہیے. اس کے بعد آپ نے 56 میں پیریٹی کا اصول متعارف کروایا, فیڈرل آپ کی جو اسمبلی تھی لیجسلیچر اس میں. اچھا 62 کا کانسٹیٹیوشن آیا تو 62 میں آپ نے پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ انٹروڈیوس کروا دی. اگین ایک آپ کہہ لیں کہ وہاں بھی پاور سینٹرلائز ہوتی تھی, پارلیمانی فارم آف گورنمنٹ جو ہوتی ہے اس میں نہیں ہوتی, اس میں اسمبلی ہے, صوبوں کی نمائندگی ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے پھر یہ کیا 73 کے کانسٹیٹیوشن میں کہ آپ نے 2 ادارے بنائے, ایک قومی اسمبلی اور سینٹ. سینٹ جو ہے وہ صوبوں کی بنیاد پہ ہے جس میں سب صوبوں کو برابر نمائندگی ہوتی ہے, آبادی جو بھی ہو, اور جو قومی اسمبلی ہے اس میں پاپولیشن کی بنیاد پہ ہوتی ہے. اس کے ساتھ یہ چیزیں تھیں کہ جب صوبے ہیں تو صوبوں کو جب 73 کے کانسٹیٹیوشن میں اس سے پہلے 1 یونٹ تھا, 62 میں بھی اور 56 میں بھی 2 ویسٹ پاکستان ایسٹ پاکستان ایک یونٹ بن گئے. تو یہاں پہ جب پاکستان تو ٹوٹ گیا جو ہونا تھا, باقی پاکستان ویسٹ پاکستان کو انہوں نے 4 صوبوں میں تقسیم کر دیا, اور ساتھ کچھ اور ہمارے جو جیسے گلگت بلتستان کے ایریا, ٹرائبل ایریا, ان کے بھی حقوق کی بات ہونی تھی. تو تب یہ ایکسیپٹ کیا گیا, ایڈمٹ کیا گیا, کانسٹیٹیوشن میں پرووائڈ کیا گیا کہ صوبوں کو اختیارات منتقل کیے جائیں گے. لیکن اس کو آگے امپلیمنٹ ہوتے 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 تو اتنا ٹائم لگا ہے کہ اب جا کے وہی پارٹیاں جو نیشنلسٹ پارٹیز تھیں وہ بیچاری ان کو غدار کہا جاتا تھا, اور جو بات کرتی تھی کہ صوبوں کو اختیارات منتقل کریں, ان کے بارے میں عجیب و غریب یہاں پہ الزامات لگے. لیکن اب جا کے سارے لوگوں نے, میں مسلم لیگ کے بھی, پیپلز پارٹی کے بھی, ہماری اسٹیبلشمنٹ نے بھی, اور بھی جو لوگ یہاں پہ ڈیسیژن میکنگ میں کسی نہ کسی طریقے سے اثر انداز ہوتے ہیں, سب نے مانا ہے. تو میں تو سب کو پورے پروسیس کو ایز اے ٹرو پاکستانی میں تو بہت اچھا سمجھتا ہوں, بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اثرات جو ہیں پاکستان کے لیے انشاءاللہ بہت اچھے نکلیں گے. ٹھیک ہے امجد صاحب, 90 سال کے بعد آخرکار ہم نے یہ فیصلہ کر ہی لیا کہ اختیارات منتقل کیے جائیں, تو اس سے اب تبدیلی کیا آئے گی؟ جیسا آپ نے کہا کہ انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا, تو کیا اچھا ہوگا؟ نہیں, 90 سال کے پروسیس کا فیصلہ تو ہم نے 63 سال بعد کیا ہے, لیکن اس میں تبدیلی ڈیفینیٹلی دیکھیں, اس میں تبدیلی کیا آئے گی؟ تبدیلی یہ آئے گی کہ کچھ ایسی خاص طور پہ اس میں اگر آپ غور کریں, اس میں جو محکمہ بہبود آبادی ہے, امور نوجوانان ہے, زکوٰۃ واؤچر ہے, ٹھیک ہے, اور ٹورزم ہے, تعلیم ہے, صحت ہے, کلچر ہے, سماجی بہبود ہے, اس طرح کے جو سارے یہ ڈپارٹمنٹس ہیں جو 5 ابھی منتقل ہوئے ہیں, 5 ابھی ہونے ہیں اور بھی ہونے ہیں. جو اسپرٹ ہے 18th امینڈمنٹ کی, اس کی یہ ہے کہ 20 سے 22 وزارتیں رہنی ہے سینٹر کے پاس, باقی سارے کے سارے وزارتیں, ان کے اٹیچڈ ڈپارٹمنٹس, سبارڈینیٹ انسٹیٹیوشنز, وہ سارے کے سارے صوبوں کو ٹرانسفر ہو جانے. یعنی وہ جو سبجیکٹس ہیں, جو وہ کام ہیں کہہ لیں, وہ صوبے کیا کریں گے. اب ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, سماجی بہبود ہے, پاپولیشن ویلفیئر ہے, یا یوتھ افیئرز کا جو کام ہے, ٹورزم کا کام جو ہے, یہ آپ لوکل لیول پہ کیوں نہیں دیتے؟ آپ اگر ایک لوگ جو ہیں وہ لاہور میں, کراچی میں, کوئٹہ, پشاور میں بیٹھے ہوئے ہیں, یا گلگت میں بیٹھے ہوئے ہیں, یا اور جو ہمارے ٹرائبل ایریاز ہیں, وہاں پہ بھی میں کہتا ہوں کہ وہاں پہ بھی ڈیولوشن ہونی چاہیے اور اختیارات دینے چاہیے. جنرل مشرف صاحب نے ڈیولوشن کی, انہوں نے صوبوں سے ڈسٹرکٹس کو اختیارات دے دیے, لیکن سینٹر سے کچھ نہیں دیا, اور سینٹر کو اور زیادہ پاورفل کر دیا. ڈسٹرکٹ کو ڈائریکٹ سینٹر کے پاس اختیارات دے کے وہاں پہ وہ انہوں نے ایک ریکنسٹرکشن وہ بنا دیا, اور NRB, اور اس کے بعد ایک طرح سے انہوں نے سینٹرلائز کر دیا. اسپرٹ یہ ہے کہ آپ سینٹر سے صوبوں کو اور صوبوں سے ڈسٹرکٹس کو اختیارات دیں. اس کا اگلا مرحلہ یہ بھی ہے, اب صوبوں نے بھی کیا کیا, جب الیکٹڈ گورنمنٹ